बहुत अच्छे तरीके से कश्मीर की भूमि पर ही उकेरने का काम किया। हम सब जानते हैं कश्मीर को कश्यप की भूमि का भी नाम से जाना जाता है। ये चाहते हैं, हमारी सकाफत मिटाना चाहते हैं, हमारी तहरीक को खत्म करना चाहते हैं, लेकिन हमारे शुहदा के लहू की रोशनी जिंदा है। दुनिया की कोई ताकत कश्मीर का ना जोग्राफिया बदल सकती है, ना कश्मीर का नाम बदल सकती है। हम कश्मीर का फैसला जुज़ की बुनियाद पर नहीं, कुल की बुनियाद पर करेंगे। जिंदगी क्या है? तड़प, कशमकश, जुस्तजू, जिसे चैन आ गया उसे मौत आ गई। तुम लोग हमारा नाम बदलना चाहते हो, इंशाअल्लाह हमारी आजादी की ये तहरीक तुम्हारा जोग्राफिया बदल कर रहेगी। मेरे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशन गोइयां मौजूद है और हमारा 75 साला एक तहरीक का दौर मौजूद है। तुम जो हमारा नाम बदलना चाहते हो, इंशाअल्लाह हमारा अज़म और हमारी जुद्दोजहद तुम्हारा जोग्राफिया बदलेगी इंशाअल्लाह। शुक्रिया जनाब स्पीकर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब स्पीकर, मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक हिंदुस्तान की फाशिस्ट हुकूमत कश्मीर की खुसूसी हैसियत ख़त्म करने के बाद अब कश्मीर का नाम तब्दील करना चाहती है। जनाब स्पीकर, ये ईवान आज यौम हक़ खुदरादियत के मौके पर हिंदुस्तान की हुकूमत को मुतनब्बे करना चाहता है कि ऐसी किसी भी बिला जवाज़ हरकत से बाज रहे। ये ईवान ये समझता है कि ये कश्मीरियों की शनाख्त पर हमला है। सदियों से जो नाम कश्मीरियों की पहचान है, इसे कश्मीरी आवाम की ख्वाहिशात के बरक्स तब्दील करने का किसी को हक़ नहीं है। जनाब स्पीकर, ये ईवान तहरीक आज़ादी कश्मीर के बेस कैंप की हैसियत से लाखों शुहदा की कुर्बानियों को पसे पुश नहीं डाल सकता। कश्मीरी किसी सूरत भी ये नाम तब्दील नहीं करने देंगे। ये नाम हमारे दिलों पर कंधा है, हमारे ताबनाक माजी और रोशन मुस्तकबिल की अलामत है। हम अपनी शनाख्त का भी तहफ़्फ़ुज़ करेंगे इंशाअल्लाह और अपनी आज़ादी की जद्दोजहद भी जारी रखेंगे। ये ईवान अक़वाम मुत्तहिदा और आलमी बरादरी से मुतालबा करता है कि हिंदुस्तान को ऐसे मज़मूम हथकंडों से बाज रखने के लिए अपना किरदार अदा करें। जनाब स्पीकर, दूसरी करारदाद चूँकि हमारे दीगर कोलीग्स ने पेश कर दी है, मैं उसी की हिमायत करते हुए अपनी थोड़ी सी गुजारिशात रखना चाहता हूँ। पहली बात ये जनाब स्पीकर के आज 5 जनवरी यौम हक़ खुदरादियत है और आज रियासत के सरबराह ने बहुत वाज़ेह अंदाज में रियासत की पॉलिसी को आवाम के सामने और जो है आलमी मीडिया के सामने बड़ा वाज़ेह तौर पर रखा है। जनाब स्पीकर, मैं इस मौके पर ये कहना चाहता हूँ कि दुनिया ने जो दोहरे पैमाने बनाए हुए हैं, इन दोहरे पैमानों की वजह से दुनिया में बदअमनी है, नाइंसाफ़ी है, बेचैनी है। और इन दोहरे पैमानों को बनाने वाले जालिम ये समझते हैं कि वो मज़लूम को बेचैन करके, मज़लूम को बेसुकून करके ख़ुद इत्मीनान से रहेंगे, जबकि हालात शाहिद हैं जनाब स्पीकर। मशरक़ वस्ता में फ़लस्तीन और जनूबी एशिया में कश्मीर, हालात शाहिद हैं जनाब स्पीकर इस बात पर कि मज़लूम के साथ जुल्म करके जालिम भी कभी सुकून से नहीं रहा। चाहे वो जालिम गुजरात का कसाई मोदी हो, चाहे वो जालिम इसराइल का नेतन्याहू हो, सुकून से वो भी नहीं है। जनाब स्पीकर, इस मौके पर मैं अर्ज़ करना चाहूँगा कि आलमी दुनिया को अपने दौरे पैमाने ख़त्म करने चाहिए, क्योंकि उनकी साख मुतासर हो रही है, उनकी बात ख़त्म हो रही है। और जैसा कि आज हमने सब ने वाज़े किया, मैं इस मौके पर हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के तमाम जुमला ज़िम्मेदारान को, बिलखुसूस उनके कन्वीनियर और उनके जनरल सेक्रेटरी साहब को और उनके कन्वीनियर ग़ुलाम मोहम्मद शफ़ी साहब को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि जिन्होंने कश्मीरियों के मुत्तफ़िक़ा मसले पर एक इत्तेफाकी प्लेटफार्म उनको फराम किया। आज का हक़ यौम खुदरादियत सिर्फ मनाया नहीं गया, आज के हक़ यौम खुदरादियत के अंदर ये बात कश्मीरी कौम ने आर पार साबित की है कि हम अपनी आज़ादी की जुद्दोजहद से किसी भी सूरत दस्तबरदार नहीं होंगे। जनाब स्पीकर, ये लोग हमारा नाम बदलना चाहते हैं, हमारा जोग्राफिया बदलना चाहते हैं, हमारी सकाफत बदलना चाहते हैं, हमारा नज़रिया, हमारा मज़हब बदलना चाहते हैं। 75 साल से ये कोशिश कर रहे हैं और 75 साल से हमारे असलाफ ने, हमारी मौजूदा नस्ल ने और हमारी आइंदा आने वाली नस्ल का अज़म इस बात का शाहिद है कि हम किसी को ना अपनी सकाफत बदलने देंगे, ना अपना मज़हब बदलने देंगे, ना अपनी तहरीक बदलने देंगे, ना अपने मादर वतन का किसी को नाम बदलने देंगे। ये चाहते हैं, हमारी सकाफत मिटाना चाहते हैं, हमारी तहरीक को ख़त्म करना चाहते हैं, लेकिन हमारे शुहदा के लहू की रोशनी जिंदा है। हमारे असीरों का अज़म बदतरीन तशद्दुद सहने के बाद भी अल्हम्दुलिल्लाह वो अज़म भी मौजूद है और हमारी बहनों का इस्तिक़लाल भी मौजूद है। हमारे बुजुर्ग पहले अली गिलानी की शक्ल में और अब 76 साल की उम्र में ग़ुलाम मोहम्मद शफ़ी की शक्ल में, और हमारे नौजवान पहले बुरहान वानी की शक्ल में
اور ہمارے اسیر پہلے جو ہے وہ مقبول بٹ کی شکل میں اور اب ملک یاسین کی شکل میں، اور ہماری بہنیں آسیہ اندرابی اور اسی طرح اہلیہ غازی بابا کی شکل میں وہ ثابت کر رہی ہیں کہ کشمیر کے مرد و زن، کشمیر کا بڑا اور چھوٹا، کشمیر کا بزرگ اور کشمیر کا ہر فرد اپنی آزادی پر کسی قسم کا کمپرومائز نہیں کرنا چاہتا، نہ کرے گا۔ جناب اسپیکر، جو لوگ ہمارا نام بدلنا چاہتے ہیں، میں آج اس معزز ایوان میں کھڑے ہو کر کوئی خطیبانہ جملے نہیں بتا رہا ہوں، کشمیری قوم کے عزم کا اظہار بتا رہا ہوں۔ اس معزز ایوان میں کھڑے ہو کر کہنا چاہ رہے ہیں، تم لوگ ہمارا نام بدلنا چاہتے ہو، انشاءاللہ ہماری آزادی کی یہ تحریک تمہارا جغرافیہ بدل کر رہے گی۔ میرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئیاں موجود ہیں اور ہمارا 75 سالہ ایک تحریک کا دور موجود ہے۔ تم جو ہمارا نام بدلنا چاہتے ہو، انشاءاللہ ہمارا عزم اور ہماری جد و جہد تمہارا جغرافیہ بدلے گی انشاءاللہ العزیز۔ جناب اسپیکر، اس موقع پر ہم یہ بھی کہنا چاہتے ہیں کہ یہ نام ہمارے دلوں پر کندہ ہے، یہ ہماری روح پہ کندہ ہے۔ آپ ایک ظاہری بورڈ بدل سکتے ہیں، لیکن کشمیری قوم کی تاریخ ہزاروں سال پر مشتمل ہے، اور قبل از اسلام کی ہے اور بعد از اسلام کی بھی ہماری تاریخ ایک تابناک ماضی رکھتی ہے، اور ہمارا حال اس بات کا گواہ ہے کہ ہم اپنی جد و جہد سے دستبردار نہیں ہو رہے، اور ہمارا مستقبل انشاءاللہ آزادی کی شکل میں انشاءاللہ رونما ہوگا۔ یہاں بیٹھی ہوئی حریت کانفرنس کی وساطت سے میں پوری کشمیری قوم کو اور انہیں یقین دلانا چاہتا ہوں کہ ہم آپ کے ساتھ تھے نہیں، ہم اور آپ ایک تھے، ایک وجود کا حصہ ہیں اور ایک وجود کا حصہ رہیں گے، اور ایک وجود بن کر انشاءاللہ ہم اپنی منزل کو حاصل کریں گے۔ دنیا کی کوئی طاقت کشمیر کا نہ جغرافیہ بدل سکتی ہے، نہ کشمیر کا نام بدل سکتی ہے۔ ہم کشمیر کا فیصلہ جز کی بنیاد پر نہیں، کل کی بنیاد پر کریں گے۔ اور میں آخری بات عرض کرنا چاہتا ہوں ریکارڈ کی درستگی کے لیے اور عالمی دنیا کو بتانے کے لیے کہ بطور مسلمان میرا مذہبی حق ہے کہ میں اپنی آزادی کی جدوجہد سیاسی، دعوتی، سفارتی انداز میں جاری رکھوں، اور ساتھ مجھے میرا مذہب یہ بھی اجازت دیتا ہے، اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا، کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اجازت دی ہے کہ جب ہم پر ظلم ہو تو ہم اپنی آزادی کے لیے، ظلم سے نجات کے لیے ہم عسکری جدوجہد، جس کو میرا مذہب جہاد کہتا ہے، ہم اس کو بھی انشاءاللہ جاری رکھیں گے۔ اور پھر مجھے بطور انسان اقوام متحدہ کا چارٹرڈ، آج دنیا کہتی ہے جی گلوبل ولیج بن چکا ہے، تو یہ چارٹرڈ کسی کالے گورے کے لیے نہیں بنا، جیسے میرا مذہب کسی کالے گورے کے لیے نہیں ہے، کسی عرب عجم کے لیے نہیں ہے۔ تو UN کا دعویٰ ہے کہ یہ چارٹرڈ کسی کالے گورے کے لیے، کسی یورپین اور غیر یورپین کے لیے نہیں ہے، یہ انسانوں کے لیے۔ تو وہ انسانوں کا چارٹرڈ بحیثیت انسان مجھے اجازت دیتا ہے کہ میں سیاسی، سفارتی، دعوتی جدوجہد کے ساتھ اپنی عسکری جدوجہد کرنے کا بھی حق رکھتا ہوں۔ میرا یہ حق کوئی نہیں چھین سکتا۔ اگر گجرات کا قصائی باز نہ آیا، تحریکوں کے اندر عروج و زوال آتے رہتے ہیں، 89 سے لے کر 2000 کی تحریک، 2000 سے لے کر 2015 تک کی تحریک، اور 15 کے بعد جو ایک نیا آیا تھا موڑ وہ تحریک، اور آج حق یوم خودارادیت کے موقع پر جس طرح 76 سالہ غلام محمد شفیع اور مجھ جیسے لوگ اور ہمارے بچے وہاں آج موجود تھے، عورتیں موجود تھیں، وہ جس عزم کا اظہار کر رہے ہیں، وہ عزم یہ ہے کہ ستون دار پہ رکھتے چلو سروں کے چراغ، جہاں تک ستم کی یہ سیارات چلے۔ ہم طے کر چکے ہیں زندگی کیا ہے، تڑپ، کشمکش، جستجو، جسے چین آ گیا اسے موت آ گئی۔ ہمیں جب موت آئے گی تو ہم ایک نئی زندگی میں داخل ہوں گے، اور انشاءاللہ یہ آزادی کی تحریک جاری رہے گی تا وقت کہ کشمیری اپنی منزل کو نہ پالیں۔ بہت شکریہ جناب اسپیکر۔